अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुर्रहमान और आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे इटली के खूबसूरत शहर तोरीन के कुछ मशहूर मकामात की सैर पर। ये स्टैचू विक्टोरिया एमैनुएल दोन की याद में बनाया गया है और ये शानदार इतालवी यूनिटी की इलामत है। फोंटाना एंजेली का एक खूबसूरत फुआरा है जो अपने मुनफरद आर्ट और तारीखी अहमियत के लिए मशहूर है। चलते हैं गैलरिया सान फेडरिको की तरफ। ये एक मशहूर शॉपिंग गैलरी है जो अपनी शानदार छत, खूबसूरत दुकानों और रेस्तोरां के लिए जानी जाती है। यहाँ आकर आपको तोरीन का क्लासिक फ़न तामीर और जदीद तर्ज ज़िंदगी का हसीन इम्तज़ाज देखने को मिलेगा। और यहाँ से निकलते ही ये बहुत मशहूर सड़क जिसका नाम विया रोमा है, बहुत ही खूबसूरत दुकानों से भरी पड़ी है, जिसके बिल्कुल सामने पियासा सान कार्लो है। ये एक बड़ा दिलकश स्क्वायर है जहाँ पुरानी इमारतें और कैफ़े हैं और ये जगह हमेशा लोगों से भरी रहती है। ये तोरीन का दिल है जहाँ आपको शहर की सकाफत और रौनक का हकीकी एहसास होता है। ये स्क्वायर पियासा रियाले के नाम से भी जाना जाता था। इसी के साथ बढ़ते हैं इस शहर के सबसे दिलचस्प अजायब घर जो यहाँ मूज़े इजिप्शियो के नाम से जाना जाता है। मूज़े इजिप्शियो तहज़ीब के सबसे अहम और कदीम नमूनों का ख़जाना है। ये अजायब घर जो मिस्र से बाहर कदीम मिस्री आर्ट और नवादरात की सबसे बड़ी कलेक्शन रखता है। दिलचस्प बात यह है कि इस म्यूज़ियम की सब बुनियाद 1824 में रखी गई थी, जब तुरीन के शाह चार्ल्स फेलिक्स ने एक माहिर सासा कदीम बर्नार्डेनो दोरेती की जमा की गई मिस्री अशिया की कलेक्शन खरीदी। आज ये जगह तकरीबन 40,000 नमूनों की नुमाइश करती है जो हमें हज़ारों साल पीछे कदीम मिस्र के दौर में ले जाती हैं। जैसे ही आप म्यूज़ियम में दाखिल होते हैं आपको एक शानदार नुमाइश मिलेगी जो तोम्बस ऑफ काह की नकल है। ये मकबरा तकरीबन 5,000 साल पुराना है और ये आपको कदीम मिस्र की रोज़मर्रा ज़िंदगी की एक दिलचस्प झलक दिखलाता है, जहां आप देख सकते हैं कि मिस्री कैसे रहते थे, क्या खाते थे और किस तरह के लिबास पहनते थे। यहाँ हर तफसील आपको इसके दौर के तर्ज ज़िंदगी के करीब ले आती है। यहाँ आपको रूसी नामी एक मशहूर मम्मी दिखाई जाती है जो 3,000 साल पुरानी है। ये मम्मी इतनी अच्छी हालत में महफूज है कि इसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से जैसे कि बाल और नाखून अभी भी वाज़िया हैं। क्या आपको मालूम है कि कदीम मिस्री मौत के बाद भी ज़िंदगी पर यकीन रखते थे और मम्मी बनाने के अमल उनके अकायद का हिस्सा था। यही वजह है कि यहाँ आपको बहुत सी मुख्तलिफ मम्मियों की नुमाइश देखने को मिलेगी जो इस दौर के राज़ों और कहानियों को ज़िंदा रखती है। यहाँ आपको पपायरस पर लिखी हुई कदीम मिस्री तहरीरें मिलेंगी जो इस ज़माने के अदब, मज़हब और फ़लसफ़े का ख़जाना हैं। यहाँ एक ख़ास पपायरस है जिस पर किताब अल-मोती लिखी हुई है। यह एक किस्म की गाइड बुक है जो मरने के बाद की ज़िंदगी के लिए रहनुमाई फराहम करती थी। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि ये किताबें हज़ारों सालों तक किस तरह महफूज हैं? यह हिस्सा एक अलग ही दुनिया की तरह है। यहाँ आपको कदीम मिस्री शाहों के मुजस्मे, तख्त और उनके देवताओं की मूर्तियों की नुमाइश मिलती है। सबसे नुमायाँ है फ़िरौन रामेस दोम का मुजस्मा जो यहाँ मौजूद सबसे बड़े और सबसे ज़्यादा हैरत अंगेज़ नमूनों में से एक है। इस हिस्से में आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आप कदीम मिस्र के किसी शाही दरबार में खड़े हों। म्यूज़ियम में वक्तन फ़वक्तन खुसूसी नुमाइशें भी मुनक्कद होती रहती हैं, मसलन खौफ का राज जिसमें अहराम के राज़ों को खोजा गया है और मिस्री फ़िरौनों की मूर्तियाँ जिसमें फ़िरौन के मुजस्मा साजी की तकनीकों का जायज़ा लिया गया है। ये नुमाइशें विज़िटर्स के लिए एक अज़ाफ़ी तजर्बा फ़राहम करती हैं और आपको मिस्र की कदीम तहज़ीब के करीब तर ले जाती हैं। म्यूज़ियम का एक हिस्सा ऐसा भी है जहां कदीम मिस्री आर्ट के खूबसूरत नमूने जैसे सोने के ज़ेवरात, नायाब बर्तन और हाथी के दांत की बनी हुई अशिया मौजूद हैं। इनकी नज़ाकत और बनावट देखकर आप हैरान रह जाएंगे कि कैसे हज़ारों साल पहले के लोग इतनी शानदार कारीगरी कर सकते थे। अगर आप इजिप्शियन म्यूज़ियम जाना चाहते हैं तो यहाँ एक दिलचस्प बात है, म्यूज़ियम में ऑडियो गाइड और वीडियो प्रेजेंटेशंस भी दस्तयाब हैं जो आपको एक नुमाइश की तफसीलात बताती हैं। इसके अलावा आप यहाँ की गिफ्ट शॉप से यादगार के तौर पर कुछ
چیزیں بھی خرید سکتے ہیں۔ میوزیم کے اندر ایک اور دلچسپ سیکشن ہے جسے ریلیکوری روم کہا جاتا ہے۔ یہاں آپ کو مختلف چھوٹے مجسمے جنہیں شابتیز کہا جاتا ہے ملیں گے۔ یہ چھوٹے مجسمے قدیم مصری لوگوں کے عقیدے کی عکاسی کرتے ہیں، جو یہ سمجھتے تھے کہ مرنے کے بعد یہ مجسمے ان کی خدمات کے لیے زندہ ہو جائیں گے۔ ان کی تفصیلات اور خوبصورتی آپ کو حیران کر دیں گی، کیونکہ ہر ایک مجسمے کے ساتھ ایک الگ کہانی جڑی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ریکنسٹرکشن روم بھی موجود ہے، جہاں ماہرین اثاثہ قدیمہ کی محنت سے دوبارہ تعمیر کیے گئے قدیم معبدوں اور مقبروں کے ماڈلز دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہ ماڈلز نہ صرف تاریخ کے عاشقوں کے لیے بلکہ بچوں اور نوجوانوں کے لیے بھی بہت دلچسپ ہوتے ہیں۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قدیم مصری معمار کس طرح اہرام، مندر اور عظیم عالیشان مقبرے تعمیر کرتے تھے، اور ان کی تعمیراتی مہارات کو سمجھ سکتے ہیں۔ رنگوں میں نیلا اور سبز زندگی اور خوشحالی کی علامت ہیں۔ سرخ اور سنہری رنگ طاقت اور خدائی کی عظمت کو ظاہر کرتے ہیں۔ یہ رنگ اس آرٹ کی مہارت کی گواہی دیتے ہیں۔ تورین، جسے اطالوی زبان میں تورینو کہا جاتا ہے، ایک ایسا شہر ہے جس کی تاریخ، ثقافت اور فن تعمیر ہر ایک قدم پر جھلکتی ہے۔ یہاں کی گلیاں اور عمارتیں ہمیں ماضی کے اس دور میں لے جاتی ہیں جب یہ شہر شاہی خاندان کا مسکن ہوا کرتا تھا۔ سب سے پہلے چلتے ہیں مولے انتونیلینا کی طرف، جو تورین کی سب سے مشہور عمارت ہے۔ یہ ایک شاندار مینار ہے جو شہر کے ہر کونے سے دکھائی دیتا ہے۔ اس کی اونچائی 167 میٹر ہے اور یہ کبھی دنیا کی سب سے اونچی اینٹوں کی عمارت ہوا کرتی تھی۔ آج یہ نیشنل میوزیم آف سینما کا گھر ہے، جہاں آپ فلم سازی کی تاریخ اور سینما کی جادوئی دنیا کے بارے میں بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں پلاسو ریالے کی طرف، جو شہر کے وسط میں واقع ہے۔ یہ شاہی محل 16ویں صدی میں سائے خاندان کی رہائش گاہ ہوا کرتا تھا، اور یہاں کو ایک شاندار باغات، عظیم الشان ہال اور شاہی آرٹ کے خزانے دیکھنے کو ملیں گے۔ خاص طور پر یہاں کی شاہی لائبریری، جہاں لیونارڈو وینچی کی اصل ڈرائنگز محفوظ ہیں، یقیناً آپ کو حیران کر دے گی۔ کستیلو دیل ویلنتینو دریائے پو کے کنارے واقع ایک شاندار محل ہے جس کی تعمیر 17ویں صدی میں ہوئی تھی، اور یہ اپنی منفرد فرانسیسی طرز تعمیر، خوبصورت باغات اور تاریخی اہمیت کی وجہ سے مشہور ہے۔ آج یہ یونیورسٹی آف تورین کے آرکیٹیکٹ ڈپارٹمنٹ کا حصہ ہے، اور یہاں کی خوبصورتی ہر سال ہزاروں سیاحوں کو اپنی طرف جانب کھینچتی ہے۔ فونتانا دei Dodici Mesi، جو پارکو دیل ویلنتینو کے قلب میں واقع ہے، ایک خوبصورت فوارہ ہے جس کے 12 مجسمے سال کے 12 مہینوں کی نمائندگی کرتے ہیں، اور یہ اپنی شاندار مجسمہ سازی اور پانی کے دلکش نظارے کے لیے مشہور ہے۔ دریائے پو، جو اٹلی کا سب سے طویل دریا ہے، تورین شہر کے بیچوں بیچ بہتا ہے، اور اس کے کنارے خوبصورت پارکس، پیدل راستے اور پرکشش مقامات سے بھرے ہوئے ہیں۔ اس دریا کے پرسکون پانی اور سرسبز مناظر شہر کی خوبصورتی میں ایک منفرد اضافہ کرتے ہیں، جہاں مقامی لوگ اور سیاح دونوں ہی لطف اندوز ہوتے ہیں۔ دریائے پو کے کنارے کشتی رانی اور غروب آفتاب کے دلکش مناظر تورین کی زندگی میں ایک خاص رومانیت اور جادوئی کیفیت کا احساس پیدا کرتے ہیں۔ یہ دریا تاریخی پلوں کے نیچے سے بہتا ہوا شہر کو 2 حصوں میں بانٹتا ہے، اور اس کے کنارے پر بنے کیفے اور ریستوران شام کے وقت ایک دلکش منظر پیش کرتے ہیں۔ اور اب آخر میں آپ کو بازیلیکا آف سوپرگا، تورینو کے پہاڑوں پر واقع ایک عظیم الشان باروک طرز کی عبادت گاہ ہے، جو اپنی شاندار گنبد، خوبصورت فن تعمیر اور شہر کے دلکش نظاروں کے لیے مشہور ہے۔ یہاں آنے والے زائرین نہ صرف عبادت کرتے ہیں بلکہ تورین کے وسیع مناظر کو بھی بھرپور انداز میں دیکھ سکتے ہیں۔ بازیلیکا کے پاس تک پہنچنے کے لیے قدیم ٹرام کا سفر نہ صرف ایک منفرد تجربہ ہے بلکہ تورین کی سرسبز وادیوں کی دلکش مناظر بھی پیش کرتا ہے۔ یہ بازیلیکا خاص موقع پر ہونے والی مذہبی اور ثقافتی تقریبات کے لیے بھی ایک مرکزی مقام کی حیثیت رکھتا ہے، جہاں مقامی لوگ اور سیاح دونوں شامل ہوتے ہیں۔ جی تو اسی کے ساتھ ہمارا سفر ختم ہوا جاتا ہے۔ ابھی ہم لوٹ رہے ہیں گھر کی طرف، اور یہ سارا راستہ ہریالی سے بھرا پڑا ہوا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سفر پسند آیا ہوگا، اور اسی کے ساتھ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔
اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.